बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। ए अल्लाह तेरी इबादत करते हैं, तुझसे ही मदद मांगते हैं। मैं हूँ कासिम खान सूरी। इमरान खान साहब को झूठे बेगुनाह मुकदमात में कैद किए 1013 दिन हो गए हैं और बुशरा बीबी को झूठे बेगुनाह मुकदमात में कैद हुए 748 दिन हो चुके हैं और ये जुल्म ख़त्म नहीं हो रहा। अब इमरान खान की बहन अलीमा खान ने इमरान खान को कैद तन्हाई में रखने के ख़िलाफ़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पटिशन दायर की है और उनकी तरफ से जो है बैरिस्टर सलमान सफदर और सलमान अकरम राजा वकील होंगे। अब देखना है कि ये है कि आया ये केस कब लगता है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, इसलिए कि गैर कानूनी तौर पर इमरान खान साहब को सुप्रिटेंडेंट जेल अडियाला ने कैद तन्हाई में डाला हुआ है। कोई कानून नहीं है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बुशरा बीबी की फैमिली की तरफ से जो दरख्वास्त दायर की हुई थी कि उनको मिलने नहीं दिया जाता और बुशरा बीबी को ज़ाती मौलिजीन से नहीं मिलाया जा रहा, फैमिली की तरफ से सलमान अकरम राजा पेश हुए थे और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर की अदालत में केस चल रहा है जिसके अंदर एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद नवीद हयात मलिक जो है वो हुकूमत की तरफ से पेश हो रहे हैं। सलमान अकरम राजा ने बताया कि जो हाई कोर्ट का फैसला है कि मुलाकात का दिन मंगल और जुमेरात को होगा फैमिली से और वकला से और ज़ाती मौलिजीन से मिलने के लिए, लेकिन उनको नहीं मिलाया जा रहा और 2-2 माह कभी 3-3 माह नहीं मिलाया जाता है। और जिस पर जो है वो एडवोकेट जनरल ने कहा कि नहीं, उनकी मुलाकात अभी कुछ दिन पहले हुई है, जिस पर सलमान अकरम राजा ने कहा कि वो एमरजेंसी की मुलाकात थी। बुशरा बीबी की आंख में शदीद तकलीफ़ थी और उनकी सर्जरी कराई गई ले जाकर रात के अंधेरे में अस्पताल में, और अगले दिन 20 मिनट की सिर्फ मुलाकात, वो भी एमरजेंसी में बुलाया गया क्योंकि उनकी आंख की सर्जरी हुई थी। जो अदालत का हुक्म है उसके मुताबिक कहीं पे भी जो है वो मुलाकात नहीं की जा रही, जिस पर एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद ने एक अजीब भी मंतक पेश कर दी। उन्होंने कहा जब भी फैमिली को मिलाया जाता है, बच्चियों को और भाभी को, वो जो पाबंदी लगाई हुई है कोर्ट ने कि अडियाला के बाहर कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं होगी, वो तो कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करती हैं कि वो जब घर चली जाती हैं या बाद में वो सारा कुछ बताती हैं। अपनी बहन जो बैरून मुल्क रहती हैं, मरियम वुटो, बुशरा बीबी की बहन, वो वहाँ से ट्वीट करती हैं, वो वहाँ से एक्स पे पैगाम जारी करती हैं और मुल्क की सूरत जो है वो बड़ी नाजुक है और मुल्क की सूरत जो है वो उनके एक एक्स पर पैगाम देने से हिल जाती है, मतलब कि नाजुक सूरत हाल से मुल्क गुजर रहा है। मरियम वटो जो ट्वीट करती हैं वो पाकिस्तान में जो है वो नाजुक सूरत हाल से जो गुजर रहा है उस पर ग्रां गुजरता है। तो आप इनकी बातें सुने कि इतने खौफ में मुब्तला हैं कि किसी तरह जो है वो बाहर बात नहीं चली जाए बुशरा बीबी की। और मरियम वट्टो का क्या ताल्लुक़ है? सलमान अकरम राजा ने कहा वो तो जो है वो मुलाकात में आती नहीं है, तो उनका क्या ताल्लुक़ है? जिस पर जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने कहा तो फिर इसको साइड पे रखें, इनके ट्वीट का तो इससे कोई ताल्लुक़ ही नहीं है। तो ये इतनी नीच हरकतों पे उतर आई है हुकूमत कि वो कोई भी फैमिली का बंदा जो है वो आज़ादी राय रख ही नहीं सकता, वो कोई बात ही नहीं कर सकता, ना किसी सोशल मीडिया को इस्तेमाल कर सकता है। तो आप देखें कि ये इतना डरते हैं। तमाम इख्तियारात आसिम मुनीर के पास हैं, वो 26वीं तरमीम 27वीं तरमीम से तायात इस्तिस्ना हासिल कर चुका है, फील्ड मार्शल बन चुका है, आप देखें, लेकिन मुल्क चलाने के लिए इतने डरते हैं। अरबों रुपए की फायरवॉल लगाई हुई है क्योंकि सोशल मीडिया पे इनके खिलाफ बात नहीं चली जाए और नाजुक हालात से मुल्क गुजर रहा है। तो एक तरफ कहते हैं कि तरक्की के मनाजिल तय कर रहा है मुल्क, और बिलावल भुट्टो ने कहा था कि अब वेलकम टू पुराना पाकिस्तान। तो पुराना पाकिस्तान जो है वो ये है जिसके अंदर सबसे ज़्यादा कर्जे ले लिए हैं पाकिस्तान की तारीख के। तो नाजुक ये जो कहते हैं कि पाकिस्तान तरक्की कर रहा है, तो तरक्की का ये हाल है कि पाकिस्तान में कर्ज़ों के तमाम रिकॉर्ड टूट गए हैं। इतना ज़्यादा कर्जा ले लिया। स्टेट बैंक के मुताबिक मार्च 2026 तक मुल्क में कर्जे और वाजिबात बढ़कर 97,307 अरब रुपए तक पहुंच चुका है। एक साल में कर्जों में 7,553 अरब रुपए का इजाफा हुआ है। मुकामी कर्जा 57,566 रुपए, गैर मुल्की 35,000 अरब रुपए से ज्यादा। गुज़िश्ता माली साल हुजम 99,774 अरब रुपए था। सवाल यह कि आखिर ये कर्जा
کہاں خرچ ہو رہا ہے؟ عوام مہنگائی، ٹیکس اور بجلی کے بوجھ تلے دبتی جا رہی ہے، جبکہ ریاست قرضوں کے نئے ریکارڈ بنا رہا ہے۔ آپ دیکھیں کہ کھربوں روپے کی انہوں نے لیوی لے لی ہے صرف پیٹرول کی مد میں، تو یہ پیسے آخر جا کہاں رہے ہیں؟ یہ جو اپنے لیے عیاشیاں کر رہے ہیں، جہاز خرید رہے ہیں، باہر جو ہے وہ خود ان کا وزیر داخلہ وفاقی کہتا ہے کہ 100 ارب روپے جو ہے وہ ہنڈی کے ذریعے پاکستان سے باہر چلے گئے۔ تو کس طرح یہ ملک چلا رہے ہیں؟ کچھ سمجھ میں بھی نہیں آ رہا۔ ان کے ملک جو ہے وہ ڈوبتا جا رہا ہے، یہ ہم سب کو پتہ ہے۔ ابھی آپ دیکھ لیں کہ اڈیالہ کے باہر جب کال دی جاتی ہے اور ملنے کے لیے، اظہار یکجہتی کے لیے عمران خان سے لوگ آتے ہیں، تو ان کو رات کے اندھیرے میں زبردستی غیر قانونی طور پر پکڑ لیا جاتا ہے، ان کو جیلوں میں بھر دیا جاتا ہے۔ اب 1 ماہ کے بعد جو اڈیالہ کے باہر غیر قانونی طور پر گرفتاریاں ہوئی تھیں، ان لوگوں کو جب عدالت میں پیش کیا گیا تو یہ آپ منظر دیکھیں، قیدی وین کے اندر پاکستان کے بہادر لوگ کیا نعرہ لگا رہے ہیں۔ وہ آج بھی قیدی نمبر 804 زندہ آباد عمران خان کے نعرے لگا رہے ہیں۔ تو آپ جتنا بھی لوگوں پہ ظلم کر لو، قید کر لو، آپ ان کی سوچ نہیں چینج کر سکتے۔ عمران خان ایک نظریے کا نام ہے، وہ نظریہ پھیل رہا ہے، آپ اس کو قید کر رو گے، لیکن عمران خان لوگوں کے دلوں اور دماغوں پہ راج کر رہا ہے۔ انہیں پتہ ہے کہ عمران خان کے 4 سال میں کتنی سہولت دی۔ عمران خان کا دل غریبوں کے لیے دھڑکتا تھا، عمران خان لنگر خانے کھول رہا تھا، پناہ گاہیں کھول رہا تھا، غریبوں کے لیے جو ہے وہ صحت کارڈ انہوں نے دیے ہوئے تھے، اور جب کووڈ آیا تو 12 ہزار روپے کیش لوگوں کو دیے۔ وہ غریبوں کے لیے سوچتا تھا، ان کے لیے عملاً کام کر رہا تھا، اور جب رشیا گئے تو تیل سستا اور گندم سستا غریبوں کے لیے لینے گئے تھے۔ ہمارے دور میں 150 روپے کا پیٹرول تھا، اور آج آپ دیکھ لیں کہ 400 سے زیادہ پیٹرول ہو چکا ہے، کھربوں روپے صرف لیوی لگا چکے ہیں۔ یہ اس لیے لگائے ہیں کہ FBR کا محکمہ ناکام ہو گیا ہے، وہ ٹیکس کلیکشن میں ناکام ہو گیا ہے۔ اور اب جب آپ سب کو پتا ہے کہ نیا بجٹ آنے والا ہے جون کا، تو IMF کی ٹیم آ چکی ہے پاکستان میں۔ یہ بجٹ جو ہے یہ سارا ڈرامہ ہے، IMF کی جو ہدایت ہوں گی اس پہ یہ سب کچھ کریں گے۔ اور آپ دیکھ لینا جون میں جب بجٹ پیش ہوگا تو جولائی کے اندر دوبارہ ان کو منی بجٹ لانا پڑے گا۔ ان کے پاس پیسے ہیں ہی نہیں چلانے کے لیے ملک، اور ان کی ٹیم آپ دیکھیں کہ ان کے پاس صرف 2-3 حرفن مولا یہ سمجھتے ہیں کہ لوگ ہیں، جس کے اندر یہ ہو گیا محسن نقوی، اس سے پہلے وزیر اعلیٰ پنجاب اس کو بنایا ہوا تھا، پھر سینیٹر بنا دیا، پھر اس کو آپ نے دیکھا کرکٹ بورڈ کا چیئرمین بھی یہی ہے، وزیر داخلہ بھی یہی ہے۔ کچھ سمجھ میں نہیں آتی، اس کو نہیں پتا کہ قومیں کس طرح بلوچستان میں رہ رہی ہیں، کس طرح خیبر پختونخوا میں کیا رسم و رواج ہے۔ نہیں جی، بلوچستان کو جو ہے وہ ایک SHO کی مار ہے۔ تو اتنے بیوقوف لوگوں کو رکھا ہوا ہے، ان کے پاس آدمی نہیں ہے۔ یہ وہی لوگ، اتنا ڈرتا ہے عاصم منیر کہ اس کو لوگوں پہ اعتماد ہی نہیں ہے۔ تو پہلے ہم سب نے دیکھا 2023 کے اندر IG پنجاب جو تھے ڈاکٹر عثمان انور، جس کا گندہ ترین کردار، اور پولیس کا IG، اور یہ 2023 میں IG لگائے گئے پنجاب کے۔ جب 9 مئی ہوا تو جو ظلم زیادتیاں کی گئیں، یہ اس کے دور میں غیر قانونی گرفتاریاں کی گئیں، عمران خان کے گھر پہ حملے کیے گئے۔ یہ وہی IG ہے میرے پاکستانیوں، اس کو آپ نے یاد رکھنا ہے، جو کٹ پتلیوں کی طرح جو اوپر سے عاصم منیر بولتا رہا، یہ وہ کرتا رہا، ظلم کرتا رہا لوگوں کے ساتھ، ماؤں بہنوں کے اس نے دوپٹے کھینچے۔ اور یہ وہی ہے جو الیکشن کے دنوں میں فارم 45 سے 47 بنایا گیا، سب کچھ اس کی ناک کے نیچے ہوا، ڈاکٹر عثمان انور کی ناک کے نیچے ہوا۔ اور اس کے بعد اس کو کیا انعام میں دیا؟ اس کو وفاقی حکومت نے DG FIA لگا دیا، اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ اب اس کو ایک نیا عہدہ دیا جا رہا ہے، اس کو جو ہے وہ DG نیشنل پولیس بیورو کا اضافی چارج بھی دے دیا گیا۔ تو یہ جو 3-4 چارج اس نے دیے ہوئے ہیں، کہ ان کا خیال ہے کہ بس یہ لوگ ہی ہیں جو ظلم کرتے ہیں، تو یہ لوگ نشان عبرت بنیں گے، ان کو نیند نہیں آئے گی۔ آپ دیکھنا جس طریقے سے ہم سب نے دیکھا کہ باجوہ کا جو حال ہوا، وہ حال انشاءاللہ ان سب کا بھی ہوگا جو انہوں نے غیر قانونی حرکتیں کی ہوئی ہیں۔ آج تو اقتدار تو آپ کو پتہ ہے
یہ کرسی جو ہے نا یہ کسی کی نہیں ہوتی. یہ جب اقتدار سے اتریں گے تو انہیں پتہ چلے گا کہ ہم کس طرح ٹیشو پیپر کی طرح استعمال ہو گئے. جس طرح آج قاضی فیض عیسی گھر سے باہر نہیں نکل سکتا, اس کا بھی انشاءاللہ یہی حال ہوگا.